दुनिया की दो सबसे बड़ी जमहूरियतों और स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स के दरमियान कशीदगी में इजाफा भी हो गया है। मजमूई टैरिफ्स की शरह ज़्यादा से ज़्यादा 50% तक पहुंच गई है, जो मलबूसात, जवाहरात और जेवरात, जूते, खेलों के सामान, फर्नीचर और केमिकल्स जैसी अशिया पर आयद होंगे। सदर ट्रंप ने वज़ीर आज़म मोदी को 4 मरतबा टेलीफोन कॉल्स की, लेकिन मोदी ने कॉल का जवाब नहीं दिया, जो दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई तिजारती कशीदगी के दौरान उनके गुस्से और एहतियात की अक्कासी करता है। लंदन से सहाफ़ी सकलैन इमाम का सलाम कबूल कीजिए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से इंडिया से आने वाली अशिया पर टैरिफ को दुगना करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा 50% तक बढ़ाने का फैसला बुध के रोज़ तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक नाफिज हो गया है, जिससे दुनिया की दो सबसे बड़ी जमहूरियतों और स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स के दरमियान कशीदगी में इजाफा भी हो गया है। भारत की रूसी तेल की खरीदारी के बायस आयद किए गए 25% प्यूनिटिव टैरिफ्स यानी सजा देने वाले के तौर पर जो टैरिफ्स आयद किए गए हैं, वो ट्रंप के पहले से लगाए गए 25% महसूलात में यानी टैरिफ्स में शामिल हो गए हैं। इस तरह मजमूई टैरिफ्स की शरह ज़्यादा से ज़्यादा 50% तक पहुंच गई है, जो मलबूसात, जवाहरात और जेवरात, जूते, खेलों के सामान, फर्नीचर और केमिकल्स जैसी अशिया पर आयद होंगे। इसमें आईटी और अद्वियात की जो चीज़ें हैं उन पर ये टैक्स नहीं लगेगा। ये शरह अमरीकी तारीख में सबसे ज़्यादा आयद किए गए टैक्स में से है और ब्राज़ील और चीन पर लगने वाले शरह के बराबर है। ये तीनों ममालिक ब्रिक्स के बानी अरकान हैं। इस दौरान जर्मन अखबार फ्रैंकफर्ट अल-गमाई ज़ेतुंग के मुताबिक हालिया हफ्तों में सदर ट्रंप ने वज़ीर आज़म मोदी को 4 मरतबा टेलीफोन कॉल्स की, लेकिन मोदी ने कॉल का जवाब नहीं दिया, जो दोनों ममालिक के दरमियान बढ़ती हुई तिजारती कशीदगी के दौरान उनके गुस्से और एहतियात की अक्कासी करता है। व्हाइट हाउस ने इस खबर की ताहल तरदीद नहीं की है और इसी पेशरफ के दौरान इंडिया की गलियों और शहरों में एक गैर मामूली मंजर देखने को मिला है। ताज़ा तरीन खबरों के मुताबिक इंडिया की रियासत महाराष्ट्र के शहर नागपुर में रवायती त्यौहार मरबत उत्सव के दौरान आवाम ने एक बड़ा पुतला तैयार किया, लेकिन ये पुतला किसी दियोमालय किरदार रावण का नहीं था, बल्कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का था। जुलूस के शुरका ने इस पुतले को जलाया और नारे लगाए कि अमेरिकी टैरिफ्स उनकी रोजी रोटी पर हमला है। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल यानी सकलैन इमाम ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें, यहाँ आइकॉन बेल को ज़रूर दबाएं और कमेंट्स में फीडबैक ज़रूर दें, और अगर ये वीडियो पसंद आए तो दूसरों से शेयर ज़रूर करेंगे। इंडिया में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ ये एहतजाज सिर्फ एक अलामती अमल नहीं बल्कि एक वाज़ेह पैगाम था कि इंडिया के अवाम अपने मुआशी खुद मुख्तारी पर किसी भी बैरूनी दबाव को बर्दाश्त नहीं करेंगे। उसी दिन रियासत हरियाणा के शहर हिसार में कांग्रेस पार्टी की क़यादत में मुजाहरे हुए। यहाँ हिंदू तशद्दुद पसंद तंजीम बजरंग गढ़क के ज़िले कन्वीनर के साथ दिलबाग हुडा, रवि भूतानी और संतोष जून जैसे इंतहा पसंद लोगों ने जुलूस की क़यादत की। मुजाहिरीन ने अमरीकी सदर का पुतला जलाया और नारे लगाए कि इंडियन तारिकीन वतन को अमरीका से ज़िल्लत के साथ निकालना काबिल कबूल नहीं है। इसके साथ साथ 13 अगस्त 2025 को मुल्क भर में ऑल इंडिया ट्रेड यूनियंस और किसानों की तंजीम संयुक्त किसान मोर्चा ने यौम एहतजाज मनाया था। दिल्ली से कोलकाता और पटना से चंडीगढ़ तक मजदूर, किसान और आम शहरी सड़कों पर निकले हैं। इनके नारों का हदफ एक ही था, ट्रंप के टैरिफ इंडिया के अवाम पर हमला है। ये मंजर बिल्कुल नया है। इंडिया में अमेरिका मुखालिफ जज्बात की तारीख पुरानी ज़रूर है, लेकिन किसी अमरीकी सदर के खिलाफ इस तरह बराह रास्त अवामी रद्द-ए-अमल शाज़ो नाज़िरी देखने को मिला है। माजी में अगर अमरीका मुखालिफ एहतजाज हुए तो बाएं बाजू की तंजीमें अमरीकी साम्राज्य के खिलाफ करती थी, मगर अब ये एहतजाज बीजेपी हुकूमत के हामी दाएं बाजू के इंतहा पसंद हिंदुओं के धड़े कर रहे हैं। अगर माजी करीब की तारीख पर नज़र डालें तो 2020 में कोलकाता में ट्रंप के दौरे के मौके पर तलबा तंजीमों ने अमरीकी सदर का पुतला जलाया था, लेकिन वो एहतजाज महदूद रहा था।
آج کے مظاہرے اس کے مقابلے میں کہیں زیادہ منظم اور مربوط ہیں۔ سوال یہ ہے کہ عوام اس وقت امریکی صدر کے خلاف سڑکوں پر کیوں نکل رہے ہیں؟ اس کی بڑی وجہ صدر ٹرمپ کے وہ بیانات ہیں جن میں وہ بار بار دعویٰ کرتے ہیں کہ انڈیا اور پاکستان کے درمیان حالیہ جنگ بندی ان کی ثالثی کے نتیجے میں ہوئی۔ ٹرمپ یہ دعویٰ محض ایک دو بار نہیں 40 سے زائد بار دہرا چکے ہیں۔ ایک ٹویٹ میں انہوں نے کہا تھا کہ انڈیا اور پاکستان نے مکمل اور فوری جنگ بندی پر اتفاق کیا ہے اور یہ سب امریکی دباؤ کے بعد ممکن ہوا۔ اس سے بھی بڑھ کر انہوں نے ایک ریلی میں کہا کہ میں نے 7 جنگیں روکی ہیں جن میں انڈیا اور پاکستان کی جنگ بھی شامل تھی، اور میں نے انہیں کہا تھا کہ اگر تم نہ رکو تو میں 100% محصولات لگا دوں گا۔ اس کے علاوہ وہ انڈیا کے فائٹر جیٹس گرانے کے پاکستان کے دعوے کو کئی مرتبہ دہرا بھی چکے ہیں۔ انڈیا کی حکومت نے ان دعووں کو سختی سے مسترد کیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے پارلیمنٹ میں اعلان کیا کہ آپریشن سندور کسی امریکی ثالثی سے نہیں رکا، یہ انڈیا کی اپنی حکمت عملی اور فوجی کامیابی تھی۔ وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے بھی صاف کہا کہ کوئی تیسری قوت اس عمل میں شامل نہیں تھی۔ یہ براہ راست انڈین اور پاکستانی فوجی حکام کے درمیان مذاکرات کا نتیجہ تھا، یعنی یہ جنگ بندی جو ہوئی تھی، ٹرمپ کا اس میں کوئی رول نہیں تھا، ان کا کہنا ہے۔ یہ بیانیہ تضاد دونوں ممالک کے تعلقات میں موجودہ تناؤ کو ظاہر کرتا ہے۔ ایک طرف ٹرمپ ہیں جو اپنی کامیابی کا کریڈٹ لینے پر مصر ہیں، اور دوسری طرف مودی ہیں جو اپنی خود مختاری برقرار رکھنا چاہتے ہیں، کم از کم دکھانا چاہتے ہیں۔ حالات اس وقت اور بھی خراب ہو گئے جب امریکہ نے انڈین مصنوعات پر بھاری ٹیرفز عائد کر دیے۔ انڈین برآمدات پر 25% بنیادی ڈیوٹی یعنی ٹیرفز اور روسی تیل خریدنے کی وجہ سے اضافی 25% سزا عائد کی گئی۔ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ انڈین ٹیکسٹائل، ہیرے، لیدر اور سمندری خوراک جیسی صنعتیں سخت دباؤ میں آ گئی ہیں۔ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے اس صورتحال پر لکھا کہ مودی اور ٹرمپ کی دوستی اب ایک کڑوا یاد بن چکی ہوئی ہے، یعنی ماضی کی ایک بات رہ گئی ہے، جبکہ رائٹرز نے اسے دہائیوں پرانے تعلقات میں نیا شگاف قرار دیا۔ انڈین روپے پر دباؤ بڑھ رہا ہے، چھوٹے تاجر اور صنعت کار پریشان ہیں، اور بڑے کاروباری طبقے نے بھی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ انہیں فوری مالی سہولیات فراہم کی جائیں تاکہ امریکی دباؤ کے اثرات کو کم کیا جائے۔ حکومت نے وعدہ کیا کہ وہ ایسا کرے گی۔ وزیر اعظم مودی نے ایک عوامی جلسے میں کہا کہ ہم دباؤ کے سامنے نہیں جھکیں گے، جتنا دباؤ آئے گا انڈیا اتنا ہی مضبوط ہوگا۔ یہی وجہ ہے کہ انڈیا نے اب اپنی تجارتی پالیسی کو مزید متنوع شروع کر دیا ہے، اور روس، چین اور خلیجی ممالک کے ساتھ تعلقات بڑھائے جا رہے ہیں تاکہ وہاں پر انڈیا اپنی مصنوعات برآمد کر سکے۔ ٹائمز آف انڈیا نے اس صورتحال کو یوں بیان کیا ہے کہ امریکی دباؤ نے انڈیا کو مزید پرعزم کر دیا ہے، وہ اپنی اسٹریٹجک خود مختاری کسی قیمت پر ترک نہیں کرے گا۔ ادھر پاکستان نے بھی ایک نیا کھیل شروع کر دیا ہے۔ حال ہی میں پاکستان نے ایک افغان دہشت گرد کو گرفتار کیا جس پر 2021 کے کابل حملے کا الزام تھا۔ یہ گرفتاری ایسے وقت میں ہوئی جب امریکہ اپنی افواج افغانستان سے نکال چکا تھا اور امریکی صدر حلف لینے والے تھے۔ اس دوران رپورٹ سامنے آئی کہ پاکستان نے ٹرمپ کے خاندان کے کرپٹو کرنسی بزنس کی حمایت بھی کی اور ٹرمپ کو نوبل انعام کے لیے نامزد بھی کیا، اس جنگ بندی کے بعد خاص طور پہ۔ اس سے یہ تاثر ضرور ابھرتا ہے کہ اسلام آباد اور واشنگٹن کے درمیان نئی قربت پیدا ہو رہی ہے۔ اب یہ سوال سب کی زبان پر ہے کہ کیا امریکہ انڈیا کے بجائے پاکستان کو اپنی علاقائی حکمت عملی میں آگے لا رہا ہے؟ کیا یہ سب تجارتی کشیدگی ہے یا اس کے پیچھے ایران، افغانستان اور چین کے جغرافیائی پس منظر میں کوئی بڑا کھیل تیار کیا جا رہا ہے؟ یہ سوالات اب ماہرین کر رہے ہیں اور اٹھا بھی رہے ہیں مختلف تجزیوں میں۔ اس دوران انڈیا میں عوامی احتجاج بھی زور پکڑتا جا رہا ہے۔ ناگپور میں تہوار کے دوران پتہ جلانا ہو یا ہریانہ میں کانگریس رہنماؤں کی قیادت میں ریلیاں ہوں، کانگریس اپوزیشن پارٹی ہو، یا کسانوں اور مزدوروں کا ملکی احتجاج ہو جو کہ ایک سیکولر آرگنائزیشن ہے، یہ سب اس بات کا ثبوت ہے کہ انڈین عوام امریکہ کے خلاف ایک نئے اعتماد کے ساتھ میدان میں اتر رہے ہیں۔ تو دوستو، تصویر کچھ یوں بنتی ہے کہ ایک طرف ٹرمپ اپنے بیانیے پر ڈٹے ہوئے ہیں اور دوسری طرف مودی اپنی اسٹریٹجک آٹونومی یعنی خود مختاری پر۔
नरेंद्र मोदी ने कम से कम यूरोपियन यूनियन के लीडरों के मुकाबले में अपनी इज्जत बनाई है, लेकिन इसकी वजह से इंडिया की मईशत दबाव में भी आ गई है। अवाम सड़कों पर हैं और इंडिया का मुखालिफ मुल्क पाकिस्तान अपने लिए एक नए मौके देख रहा है। फैसला वक्त करेगा कि इंडिया दबाव के सामने झुकेगा या डट जाएगा, और क्या अमेरिका वाकई अपनी पॉलिसी का रुख हमेशा के लिए इंडिया से हटाकर पाकिस्तान की तरफ मोड़ देगा। लेकिन एक बात यकीनी है कि ये मामला महज शख्सियात की अना का नहीं है, बल्कि आलमी सियासत के बड़े तवाज़ुन में तब्दीली का है। सकलैन इमाम को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज।